रब्ब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स। आज मेरा जो टॉपिक है वो है अमानत का बयान। किसी ने कोई चीज़ तुम्हारे पास अमानत रखाई और तुमने ले ली तो अब उसकी हिफाजत करना तुम पर ज़िम्मे वाजिब है। अगर हिफाजत में कोताही की और चीज़ ज़ाया हो गई तो उसका तावान यानी बदला तुम्हें देना पड़ेगा। अलबत्ता अगर हिफाजत में कोताही नहीं हुई फिर भी कोई ऐसी वजह आ गई जो वो चीज़ जाती रही, मिसला चोरी हो गई या घर में आग लग गई, उसमें जल गई, तो उसका तावान वो नहीं दे सकती, यानी कि आप नहीं दे सकती। अगर वो चीज़ आप लेते वक्त यूँ कहें कि अगर ये चीज़ ज़ाया हो गई तो इसका बदला मैं आपको दूंगी, तो इसके बावजूद भी आप उसका बदला नहीं दे सकती। हाँ, अगर अपनी खुशी से दे दो तो कोई हर्ज नहीं। किसी ने कहा मैं ज़रा काम से जाती हूँ, मेरी चीज़ रख लो, तो तुमने कहा अच्छा रख दो, या तुम चुप रही। तुम्हारे पास रख कर वो चली गई तो ये अमानत हो गई। अलबत्ता तुमने साफ कह दिया कि मैं नहीं जानती, मैं ये चीज़ नहीं रख सकती, और वो फिर भी वो चीज़ छोड़कर चली गई, तो अब चीज़ तुम्हारी अमानत में नहीं है। हाँ, अलबत्ता अगर उसके चले जाने के बाद तुम वो उठाकर रख दो तो वो अमानत हो जाएगी। कई औरतें बैठी थी, उनके सुपुर्द कोई चीज़ देकर चला गया तो सब पर उस चीज़ की हिफाजत करना वाजिब है। वो छोड़कर चली गई और वो चीज़ जाती रही तो तावान देना सबको पड़ेगा, और अगर सब साथ नहीं थी, एक एक करके उठी, तो सबसे आखिर में जो रह गई उसके ज़िम्मा हिफाजत होगी। अब वो अगर चली गई और चीज़ जाती रही तो उसे तावान देना पड़ेगा, उस एक को तावान देना पड़ेगा, क्योंकि दूसरी तो चली गई, वो आखिर में रह गई थी। इसी वजह से जिसके पास कोई अमानत हो उसे इख्तियार है, चाहे वो खुद आप हिफाजत करें या अपनी माँ बहन या अपने शोहर वगैरह या किसी ऐसे रिश्तेदार के पास रखा दे जो एक ही घर में उसके साथ रहते हों। जिसके पास अपनी चीज़ें वो ज़रूरत के वक्त रख देती है, लेकिन अगर कोई दियानतदार ना हो तो उसके पास रखाना दुरुस्त नहीं है। अगर जानबूझ के ऐसी गैर मोतबर के पास रख दे जो ज़ाया कर दे तो उसे तावान देना पड़ेगा। ऐसे रिश्तेदार, करीबी रिश्तेदार के सिवा किसी और के पास किसी की अमानत रखवाना और मालिक से ना पूछना ये गैर दुरुस्त बात है, चाहे वो थोड़ा सा करीबी रिश्तेदार क्यों ना हो। अगर उससे पास से वो चीज़ ज़ाया हो गई तो उसे तावान देना पड़ेगा। किसी ने कोई चीज़ रखाई आपके पास और आप भूल गई, उसे वहीं छोड़कर चली गई, तो आपको तावान देना पड़ेगा। घर में आग लग गई तो ऐसे वक्त गैर के पास अपनी अमानत देना रखना जायज़ है, लेकिन जब वो उज़्र ख़त्म हो जाए तो फ़ौरन उसे वापस लेना चाहिए। अगर वो वापस ना दे तो उसे तावान देना पड़ेगा। इस तरह मरते वक्त अगर कोई अपने घर का आदमी मौजूद ना हो तो पड़ोसी के पास सुपुर्द करना दुरुस्त है। मसला नंबर 7, अगर किसी ने कुछ रुपए पैसे अमानत में रखवाए, उन्हीं रुपए पैसों का हिफाजत से रखना वाजिब है, ना तो उन रुपयों में अपना मिलाना जायज़ है और ना उनका खर्च करना जायज़ है। ये ना समझो कि रुपया सब बराबर हैं, खर्च कर डालें फिर उसको दे दें।
جب مانگے گی تو اپنا روپیہ دینا پڑے گا۔ البتہ اگر کسی نے اجازت دے دی تو اسے اسی وقت خرچ کرنا درست ہے، لیکن اس کا حکم یہ ہے کہ اگر وہی پہ روپیہ تم الگ رکھو تب امانت سمجھنا چاہیے۔ اگر جاتا رہا تو تاوان دینا پڑے گا، اور اگر تم نے اجازت لے کر اسے خرچ کر دیا تو اب وہ تمہارا ذمہ قرض ہو گیا، امانت نہیں رہا، لہٰذا اب بہرحال تم کو دینا پڑے گا۔ اگر خرچ کرنے کے بعد تم نے اتنا ہی روپیہ اس کے نام سے الگ کر کے رکھ دیا تب بھی وہ امانت نہیں، وہ تمہارا ہی روپیہ ہے۔ اگر چوری ہو گیا تو پھر سے وہ تمہیں دینا پڑے گا، غرض کہ جب تک تمہارے پاس ہے تب تک وہ تمہاری ذمہ داری میں ہے، وہ اس کا امانت میں، کیونکہ تم نے وہ پیسے خرچ کر دیے تھے، اب وہ تمہاری، اگر وہ چوری ہو گئے تو اس کے پیسے نہیں ہوئے، تمہارے چوری ہو گئے، کیونکہ اس کی امانت کے پیسے تم نے خرچ کر دیے تھے اور یہ اپنے پیسے تم نے رکھ دیے تھے۔ مسئلہ نمبر 8، اگر کسی نے 100 روپے تمہارے پاس امانت رکھائی، اس میں سے 50 تم نے اجازت لے کر خرچ کر ڈالے، تو 50 روپے تمہارے ذمہ قرض ہو گئے اور 50 امانت ہیں۔ اب جب تمہارے پاس روپے ہوں تو اپنے پاس کے 50 روپے اس امانت کے 50 روپے میں نہ ملاؤ۔ اگر اس میں ملاؤ گی تو وہ بھی امانت نہ رہیں گی، یہ پورے 100 روپے تمہارے ذمہ ہو جائیں گے۔ اگر جاتے رہیں تو پورے 100 روپے تمہیں دینے پڑیں گے، کیونکہ وہ امانت نہ رہے، وہ تم نے خرچ کر دیے اور اس خرچ کرنے کے بعد تم نے اس میں پیسے ڈال دیے۔ اگر وہ 100 روپے امانت ہوتے اور وہ جاتے کسی وجہ سے تو تمہیں وہ واپس نہ کرنے پڑتے، مگر اب وہ امانت نہیں ہیں، تم نے وہ خرچ کر دیے تھے، اپنے پیسے اس میں ڈال کے رکھے تھے، تو اس 50 کی وجہ سے اور دوسرا 50 روپے تھے وہ بھی اب امانت نہ رہا، وہ بھی اب تمہاری ذمہ داری میں آ گیا، کیونکہ امانت کے روپے دوسرے روپوں سے ملانے کے بعد قرض ہو جاتا ہے، امانت نہیں رہتا ہے۔ مسئلہ نمبر 9، تم نے اجازت لے کر اس کے 100 روپے اپنے 100 روپے میں ملا دیے، تو اب سب روپے دونوں کی شرکت میں ہو گئے۔ اگر چوری ہو گئے تو دونوں کا گیا، کچھ نہ دینا پڑے گا، اور اگر ان میں کچھ چوری ہو گیا اور کچھ رہ گیا تب بھی آدھا اس کا نقصان ہوگا اور آدھا آپ کا نقصان ہوگا، اور اگر 100 ایک ہی کا ہو اور ایک ہی کے حصے میں ہو تو اس کا مواقف الگ ہے۔ یہ حکم اس وقت کا ہے جب اس سے ملائے ہوئے ہوں، یعنی کہ اس کی اجازت کے بغیر نہ ہو۔ مسئلہ نمبر 10، کسی نے بکری یا گائے وغیرہ امانت رکھائی تو اس کا دودھ پینا، کسی اور طرح اس سے کام لینا درست نہیں، البتہ اجازت سے، اگر سب جائز اجازت سے کر رہے ہو تو جائز ہی، اور بلا اجازت اگر جتنا دودھ پیا ہے تو اس کا دام دینا پڑے گا، یا جتنا کام کروایا ہے تو اس کام کرنے کا دام دینا پڑے گا۔ مسئلہ نمبر 11، کسی نے ایک کپڑا یا زیور یا چارپائی وغیرہ اس کی